मसीह यीशु के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबों की सलामती हो। मैं एक बार फिर अपने चैनल फैसल रहमत में आप सबको खुशामदीद करता हूँ। जब हम लफ्ज़ मोजिज़ा इस्तेमाल करते हैं तो हमारी समझ में उसके अरबी मफ़हूम आता है। अरबी में मोजिज़ा के मानी है कोई ऐसा काम जो आपको मजबूर कर दे कि आप किसी बात को माने। परवरदिगार आलम ये चाहते ही नहीं है कि किसी को मजबूर किया जाए, क्योंकि दीन में जबरो इकराह नहीं हुआ करता। अगर मजबूर कर दिया जाए किसी को और उसके अलावा कोई दूसरा चाराए कार ना रहे तो जाहिर है कि वो ईमान क्या हुआ, वो तो एक मजबूरी का अमल है। कलामुल्लाह में इसके लिए 3 मुख्तलिफ अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं जो इस काम के ऊपर रोशनी डालते हैं। पहला लफ्ज़ सिमियोन है, जिसे इब्रानी में ओत और अरबी में आया कहते हैं। ये आयत या निशानी है, ये निशाने राह है जो ये बताता है कि कहीं मंजिल कुछ और है। आपको गौर व फिक्र करना है और सोचना है, इसके ऊपर गौर करना है कि आखिर ये निशान जो है ये हमें कहाँ लेके जाएगा, ये क्या बता रहा है, किस हकीकत की तरफ निशानदही कर रहा है। मसलन जब आप ये देखते हैं कि जनाब मसीह ने पानी पे चल के दिखाया तो आपके जहन में क्या आता है? क्या ये आता है कि ये वही खालिक कायनात है जिसने ज़मीन और आसमान बनाए थे और पानी को भी खल्क फरमाया था और वो पानी की हुदूद मुतय्यन कर दी थी, लिहाजा उसका पानी पर इख्तियार है, या कोई और जहन में आता है? जब आप ये देखते हैं कि उन्होंने लोगों को खाना खिलाया तो आपके जहन में ये आता है कि ये उसके बारे में बताया जा रहा है जो राज़िक है, जो रिज़्क़ मुहैया करता है, चाहे बयाबान ही क्यों ना हो। जब आप कानाए गलील के मोज़े के बारे में पढ़ते हैं तो क्या आपके जहन में ये आता है कि ये इस बात की निशानी है और ये निशानी इस बात की निशानदही करता है कि ये वही है जो कायनात में पानी को कभी कोई शक्ल दे देता है और कभी कोई और शक्ल दे देता है, लेकिन हमें रिज़्क़ फराहम करता ही रहता है। जब आप ये देखते हैं कि मसीह ने मुर्दों को जिंदा कर दिया तो क्या आपके जहन में ये आता है कि ये जिंदगी और मौत का मालिक है जिसके बारे में बात की जा रही है या नहीं? दूसरा लफ्ज़ जो कलामुल्लाह में इस्तेमाल किया गया है वो है डुनामिस। ये वही लफ्ज़ है जिससे हमारा अंग्रेजी का लफ्ज़ डायनामाइट आया है, कि ये वो बारूद है, ये वो ताकत है जो पहाड़ को टुकड़े टुकड़े कर देती है। लेकिन शर्त यह है कि आप इस डायनामाइट को पहाड़ के अंदर पहले घुसने दें, फिर जाके टुकड़े टुकड़े होंगे। अगर आप उसके ऊपर ही बारूद रख दें और आग लगा दें तो कभी टुकड़े टुकड़े नहीं होंगे। अगर ये मोजिज़ा आपके पत्थर दिल में घुस जाता है और घर बना लेता है तो फिर ये उस पत्थर दिल के टुकड़े टुकड़े कर देता है। लेकिन अगर आपने उसे अपने घर में जगह नहीं दी तो जाहिर है कि इसका कोई असर भी नहीं होगा। तीसरा लफ्ज़ जो इस्तेमाल किया गया है कलामुल्लाह में वो है तेरास, यानी ऐसा काम जिसको देखने के बाद आदमी हैरान और शशदर रह जाए, सोचे कि आखिर ये है क्या। यानी ये इस बात की दावत है कि आप सोचें, सिर्फ हैरान और परेशान ना हो, सिर्फ दांतों में उंगलियां दबा के ना बैठ जाएं, बल्कि गौर व फिक्र करें। इसलिए कलामुल्लाह ये कहता है कि आपका पहला मोइज़ा वो था, आप एक शादी में शिरकत फरमा रहे थे, आपके अजीज़ व अकारिब तमाम वहाँ पे मौजूद थे। वहाँ एक मुश्किल पेश आ गई और उस मुश्किल से उस ख़ानदान को निकालने के लिए आपने एक काम अंजाम दिया। उसके बारे में एक मुसन्निफ़ ने क्या खूबसूरत अल्फाज कहे हैं कि पानी ने अपने खालिक को देखा और शर्मा के उसके चेहरे का रंग लाल हो गया। जब लोग कानाए गलील के बारे में सुनते हैं तो आम तौर पर सिर्फ यही ख्याल आता है कि ये एक गांव का नाम था और उस जगह एक तकरीब थी शादी की जहाँ पे जनाब मसीह अपने ख़ानदान के साथ तशरीफ़ ले गए। लेकिन ये बहुत कम लोगों को मालूम होगा कि इब्रानी ज़बान में काना सरकंडे को कहते हैं, और सरकंडों का सबसे पहले जिक्र हमें कलामुल्लाह में उस वक्त मिलता है जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी वालिदा माजिदा सरकंडों की एक टोकरी में लेके दरियाए नील में पानी में छोड़ के आती हैं कि वो दरियाए नील जिसमें तमाम इब्रानी बच्चे मर रहे थे, वही दरिया उनकी ज़िंदगी का सबब ठहरा। यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही हुआ
کہ پانی کے بارے میں لوگوں کے جو تصورات تھے وہ تو الگ تھے، لیکن اب جب آپ نے اس پانی کو آب شفا بنا دیا تو اب لوگ ہکا بکا تھے کہ یہ کیا ہو گیا۔ اصل میں کیونکہ ہم عام طور پر یہودیوں کی روایات سے واقف نہیں ہوتے، تو اس لیے ہماری سمجھ میں بہت ساری باتیں نہیں آتی۔ قوم بنی اسرائیل جب شادی بیاہ کرتے تھے تو شادی کی تقریبات صرف ایک دن نہیں چلتی تھیں جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے، بلکہ پورے ایک ہفتے چلا کرتی تھی، اور اس ہفتے میں تمام یہ ذمہ داری ہوا کرتی تھی ان شادی والے لوگوں کی کہ وہ براتیوں کی تمام چیزوں کا خیال رکھیں۔ اسی زمانے میں جب آپ کو دعوت ہوئی اور آپ ان کی دعوت پر اپنی والدہ ماجدہ کے ساتھ اور اپنے صحابہ کرام کے ساتھ وہاں پر پہنچے، آپ کی والدہ نے جب آپ سے یہ کہا تو آپ نے کہا کہ امی جان میں سب کچھ کرنے کو تیار ہوں، اور اس کے بعد آپ نے یہ معجزہ سر انجام دیا۔ کلام اللہ کہتا ہے کہ یہ آپ کی زندگی کا پہلا معجزہ تھا، اس سے پہلے آپ نے کوئی معجزات نہیں دیکھے تھے اور کبھی آپ نے کیے بھی نہیں تھے، اس لیے لوگ پریشان تھے کہ یہ کیا ہو گیا ہے۔ لیکن کہا یہ گیا ہے کہ وہ میرے مجلس تو جانتا نہیں تھا کہ کیا ہوا، لیکن وہ غلام جو پانی بھر کے لائے تھے وہ یہ جانتے تھے کہ کیا ہوا ہے اور کیا نہیں ہوا۔ اور عام طور پر آپ دیکھیں گے کہ بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ اور عالم قسم کے لوگ عام طور پر اس بات سے ناواقف رہ جاتے ہیں کہ ہوا کیا۔ ایک عام آدمی کی سمجھ میں آ جاتا ہے کہ خدا نے کیا کر کے دکھا دیا ہے۔ یہ وہ معجزہ تھا جس کو دیکھنے کے بعد ایک عجیب و غریب جملہ کلام اللہ میں پایا جاتا ہے کہ آپ کے صحابہ کرام آپ پر ایمان لے آئے۔ بھائی صحابی تو کہتے اسے ہیں جو پہلے صاحب ایمان ہو اور اسے آپ کے ساتھ رفاقت رہی ہو، پھر یہ کیا کہنا کہ وہ آپ پر ایمان لے آئے؟ تو ظاہر ہے کہ پہلے انہوں نے آپ کو نبی کی حیثیت سے تو تسلیم کر لیا تھا۔ یہ معجزہ دیکھنے کے بعد ان پر اس بات کا انکشاف ہوا جو پانی کو شراب طہور بنا دے وہ صرف نبی نہیں ہے بلکہ کوئی وہ بہت بڑا ہے، وہ جنت کا مالک ہے جو ایسے کام کر سکتا ہے۔ اس لیے اس کے بعد اب یہ ممکن نہیں تھا کہ وہ کسی طرح سے آپ کا ساتھ چھوڑ دیتے۔ انہیں معلوم تھا کہ اگر ہم اس جنت کے مالک کو چھوڑ دیتے ہیں تو اب دوسرا مقام صرف جہنم رہ جاتا ہے، اور وہاں پہ جانے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں، تو لہٰذا وہ مرتے دم تک آپ کے ساتھ رہے۔ یہ وہ معجزہ تھا جس میں آپ دوسروں کی خوشیوں میں شریک ہوئے۔ یہ عام طور پر تصور موجود ہے کہ آپ اس دنیا سے کنارہ کش تھے، شادی بیاہ کے معاملات میں کوئی دلچسپی نہیں لیتے تھے کیونکہ آپ نے کبھی خود کوئی شادی نہیں کی، لیکن آپ نے سب سے پہلے ایک شادی میں شرکت کی، ان لوگوں کے ساتھ آپ شامل ہوئے اور وہاں پہ آپ نے وہی کام انجام دیا جو خدا روز انجام دے رہا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں، آپ بیج لیتے ہیں، انگور کے بیج کو آپ زمین میں ڈالتے ہیں، آپ اس میں پانی دیتے ہیں، کافی عرصے کے بعد فصل اگتی ہے اور آپ انگور لیتے ہیں، انہیں نچوڑتے ہیں، ان کا رس نکالتے ہیں، پھر اس کو دبا دیتے ہیں اور کافی وقت گزر جاتا ہے اور پھر وہ انگور کا رس کوئی اور شکل اختیار کر لیتا ہے۔ لیکن پروردگار عالم کے نزدیک زمان و مکان کچھ نہیں، وہ صدیوں کو لمحوں میں سمیٹ دیتے ہیں۔ وہ عمل جو آپ کے یہاں کئی برس میں ہوتا ہے، پروردگار نے اسے ایک ہی لمحے میں کر دیا، اور وہ پانی دیکھتے دیکھتے پانی نہ رہا بلکہ ایک ایسی چیز بن گیا کہ لوگ پکار اٹھے کہ یہ تو شراب طہور ہے، یہ تو جنت میں ملنا چاہیے تھی، ہمیں یہاں پہ آپ نے مزہ چکھا دیا، آپ نے جنت کا نمونہ یہیں پہ دکھا دیا۔ یہ وہ نشان ہے جو کہہ رہے ہیں کہ میں اگر وہاں پہ جنت میں تمہیں شراب طہور عطا کروں گا تو تمہیں ابھی سے دکھائی دیتا ہوں کہ یہ میرے اختیار میں ہے، پلک جھپکتے ہی میں یہ سب کچھ کر سکتا ہوں۔ تمہیں برسوں کا اور صدیوں کا انتظار نہیں کرنا، بلکہ جسے دیکھنی ہو جنت میرے ساتھ ساتھ آئے۔